Kashmir News Service presents. असलम साहब, मकसद तो सीधा साधा है। आज जैसे आप जानते हैं कि कोरोना की वजह से जो तबाहियाँ हुई हैं, जिस तरह से जम्मू कश्मीर में ही नहीं पूरे मुल्क में क्या बल्कि पूरी दुनिया में इक़्तिसादियात तो तकरीबन मुनहदिम हो गई हैं। सब जो उसकी इमारत होती है वो मुनहदिम हो गई है, और बड़े लोग शायद सस्टेन कर पाते हैं या वो ममालिक जहाँ जिनका जीडीपी बहुत ज़्यादा है या जिनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी है उनको भी नुकसान हो गया। लेकिन जहाँ पे इकोनॉमी वैसे भी कम हो और लोगों को वैसे भी बहुत शिद्दत के साथ मेहनत करना पड़ती है और अपना रोज़गार कमाना पड़ता है, अपने बाल बच्चों को पालना पड़ता है, अपने माँ बाप की खिदमत करना पड़ता है, तो वहाँ पे जब इस तरह का सिचुएशन आ जाए कोरोना की वजह से, जहाँ पे आपका सारा कुछ बैठ जाए, ख़त्म हो जाए। वैसे भी हमें अगस्त 19 से भी एक इक़्तिसादी तौर पे हम पीछे चले गए क्योंकि सारा कुछ बंद रह गया, तो उसके बाद कोरोना ने कर लिया। तो इस सूरत हाल में जब आप एक तरफ से कोरोना से लड़ रहे हैं, सब लोग, सरकार भी और लोग भी लड़ रहे हैं, उसके साथ साथ जो लोगों को भी जो बंद हो जाता है या लॉकडाउन हो जाता है या आना जाना नहीं है या आप अपना काम ठीक तरह से कर नहीं पाते हैं या बाकी बिजनेसेस ठप हो जाती हैं, तो उस वक्त मेरे हिसाब से सरकार का एक रोल बनता है, अहम रोल बनता है कि वो तमाम ऐसे लोगों का हाथ थाम ले जिनको परेशानी है। कई सारे ऐसे घर हैं असलम साहब, और कई सारी फैमिलीज़ हैं, कई सारे कुंबे हैं, अफराद हैं जिनके पास आज की तारीख में खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, बिजनेस तो दूर की बात है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि जब हालात नॉर्मल, अच्छा ये लॉकडाउन या ये इक़्तिसादी बंदिश वो नहीं है कि इसमें लोगों का कोई कसूर है। जैसे कभी क्या होता है, कभी हालात ख़राब हो जाते हैं, पथराव होता है, कुछ होता है, तो उस पर आप सारी जिम्मेदारी लोगों पे छोड़ देते हैं कि ये इन्होंने गड़बड़ कर दी। आज ऐसी सूरत हाल तो है नहीं, तो आज ये सूरत हाल है कि आज आपको थामना पड़ेगा क्योंकि हम ही लोग हैं, यही बिजनेस लोग हैं जो सरकार को टैक्स अदा करते हैं और सरकारें चलती हैं और आगे बढ़ जाती हैं। उस वक्त टैक्स में कोई चोरी करे तो करे, वैसे सब लोग चोरी नहीं करते हैं और टैक्स भरते हैं, मुलाजिम लोग भरते हैं, बिजनेस क्लास सब लोग टैक्स अदा करते हैं। उस वक्त हम सरकार का ख्याल रखते हैं, लोग, सरकार ठीक से चले, आगे बढ़े। आज सरकार की जिम्मेदारी है हाथ थामने की। इसलिए मैंने कहा कि आप जामिया तरीके से अलग अलग नहीं, वो थोड़ी सी चौंचलेबाजी हो जाती है वो, तो आप कुलहोम तरीके से देख लें कि जितने भी आपके सेक्टर्स हैं उनके साथ आप एक ऐसा पैकेज बना लीजिए। मेरा इसमें एक बड़ा अहम सवाल है कि मैं नहीं कहता हूं कि आप उनका बिजनेस चलाइए, यू कांट डू दैट। जो इंडस्ट्री जिस इंडस्ट्री का यहाँ पे जम्मू कश्मीर में अगर उसका 1000 करोड़ का टर्नओवर है, आप क्या करेंगे उसको? लेकिन आप उस हद तक उनको मुआवनत फराहम कीजिए कि वो तब तक सस्टेन कर पाएं जब तक दोबारा से हालात बेहतर होने लगें और आपका बिजनेस दोबारा से शुरू हो जाए और इक़्तिसादी जो ये रवानगी है वो फिर से दोबारा से शुरू हो जाए, तब तक ये सस्टेन कर पाएं। ये बड़ा अहम है। अगर मान लीजिए ये खुदा न करे मान लीजिए ये साल, 1.5 साल, 2 साल चलता है, ये सूरत हाल से चलती है, तो क्या आपको लगता है कि बहुत सारे यूनिट्स ख़त्म नहीं हो जाएंगे, बंद नहीं हो जाएंगे? सो उनकी सस्टेनेंस के लिए, उनको ज़िंदा रखने के लिए इनको मदद करना लाजमी है। एक ये पहलू है मेरा, और वो भी अक्रॉस ऑल सेक्टर्स, इसमें कोई ये अच्छा बुरा और सफ़ेद और काला नहीं दिखना है। एक ये, दूसरा ये कि जो इस इंडस्ट्रीज से वाबस्ता लोग हैं, मिसाल के तौर पर मैं आपको बता दूं, हमारा पहलगाम, सोनमर्ग, गुलमर्ग है, वहाँ पे लोग घोड़ेबान हैं, सिलज वाले हैं, हमारे टूरिस्ट गाइड हैं। अब जहाँ होटल वाला रह गया उसका बिजनेस ठप हो गया, ऑटोमेटिकली सबसे ज़्यादा जो तकलीफ होती है वो इस आदमी को होती है जो दिन में कमाता है, शाम को खाता है, जो 500, 600, 1000 रुपये कमा के अपना अयाल, अपने अफराद कुंबा को पालता है। उसका क्या, उसके हाथ थामने की ज़रूरत है आज की तारीख में। जैसे मैं बता दूं आपको, हमारा इलाका है, हमें वहाँ पे कलांतरा और कछवा और कटियावाली, सुल्तानपुरा, टीवशा, बांडीबला, सत्र सिरन से उधर टगमर का इलाका, आपका हाजीबल है, आपका ये काकाउथल है, आपका फिर वहाँ खईपोरा है, उधर से आपका द्रंग एरिया है, ये सारे लोग गुलमर्ग पे डिपेंडेंट है। अब सारे बैठे हुए हैं, कुछ नहीं है उनके पास। इसी तरह पहलगाम में, इस तरह सोनमर्ग में, तो इनका हाथ थामने की भी ज़रूरत है, बहुत बहुत अहम है ये, ताकि ये भी कम से कम जिंदा तो रहें। ये सरकार की जिम्मेदारी है,
ایسا نہیں کہ کوئی ہم ایسا مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو شاید شایع نشان نہ ہو یا ممکنات میں نہ ہو, یہ ضروری کرنا ہے. آپ دیکھیے پہاڑی علاقوں میں دیکھیے, آپ جیسے ٹنگڈار ہے, اوڑی ہے, متسل ہے, آپ کا گریز ہے, کرنا ہے, یا آپ کا پہلگام کے اوپر کے علاقے, یا ایون دچن مڑوا کشتواڑ اور یہ آپ کا پونچھ رجوری پھر پنجال میں لوگ ہیں جہاں پہ زیادہ وہ ایکٹیویٹی نہیں ہے جو آپ کے سری نگر میں ہے یا آپ کے سوپور میں ہے یا آپ کے اننت ناگ میں ہے. وہ ایکٹیویٹی بھی وہاں نہیں ہے, وہاں ویسے بھی کمیونیکیشن بہت کم ہے. ان کا کیا حال ہے؟ ان کو کس نے پوچھا؟ وہاں جو دن بھر روزگار کماتے ہیں, محنت مزدوری کرتے ہیں, ان کا اس پہ بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے. اور دوسری طرف آ جائیں آپ کا ہارٹیکلچر اور ایگریکلچر ہے. میں اکثر کہتا ہوں, میں نے کل بھی کہا میں نے کہا کہ خواہ میں ہم یہ آپسی ٹکراؤ جیسا ہو جاتا ہے سیکٹرز میں. ایسا نہیں ہونا چاہیے, نہ ایسے کرنے کی گنجائش ہے نہ ضرورت ہے. اگر ہارٹیکلچر جو قریباً 10,000 یا 11,000 یا 9,000 کروڑ کا ٹرن اوور دیتا ہے, اسی طرح ایگریکلچر سیکٹر ہے آپ کا سیفران بھی ہے, باقی چیزیں بھی ہیں. اگر یہ جموں و کشمیر کی اقتصادیات کی عمارت ہے جس میں, تو ٹورزم اور الائڈ سیکٹر جیسے ہینڈلوم, ہینڈی کرافٹس, یہ اس کی روح ہے. یہ جو ٹورزم اور ہینڈی کرافٹ ہینڈلوم ہے, چاہے جس میں پیپر ماشی آتی ہے, باقی چیزیں آتی ہیں, قالین آتے ہیں, نمدے آتے ہیں, جو بھی ہے, یہ آپ کو جو جغرافیائی سرحدیں ہیں اس کے اس پار لے جاتی ہیں. یعنی ان کا ریپرزنٹیٹیو کریکٹر ہے پوری دنیا میں کشمیر کا. اس کے بعد اپنے اندر کی صورتحال, تو ان میں کوئی تضاد بھی نہیں کرنا چاہیے, کچھ نہیں کرنا چاہیے. اکٹھے چلنے کی ضرورت ہے, سب کو سانپ کے آگے لے جانے کی ضرورت ہے. یہ ہارٹیکلچر سیکٹر میں جیسے آپ نے دیکھا کہ پچھلے 2 مہینے سے پہلے تو برف اس حالت میں گری کہ جتنے بھی یہ پھول نکلے تھے وہ خراب ہو گئے. پھر آپ وقفے سے ہر علاقے میں جالہ باری ہو جاتی ہے, تو سیب بھی گیا. تو جو KCC والے ہیں, لون لیا ہے انہوں نے, ان کو معاف کرنے کی ضرورت ہے. کہاں سے بھریں گے یہ؟ یا ایسے یونٹس آپ کے ہیں جو یونٹس کام کر رہے ہیں یہاں پہ اور جو قسطیں بھرتے ہیں بینک میں, ان کو کم سے کم موریٹورم دے دیجئے 1-2 سال کا. ان کو مت کہیے بھرنے کے لیے, لائیں گے کہاں سے وہ؟ یا آپ کا دوسرا ایک اور اہم پہلو ہے, اس سال ایک نئی انہوں نے انڈسٹریز کی پالیسی مرتب کی ہے اور جو لاگو ہے شاید 1 اپریل 2021 سے, اسی سال سے. اس میں بہت سارے مراد ہیں, میں نے اس کو غور سے پڑھا ہوا ہے, بہت سارے مراد ہیں اس میں. لیکن اس میں جو پرانے بزنس یونٹس ہیں وہ اس میں وہ سارے مراد ان کو نہیں ملتے ہیں. تو میری گزارش بھی ہے, مطالبہ بھی ہے, اور پرزور مطالبہ سرکار سے کہ یہ جو آپ کے ایگزسٹنگ یونٹس ہیں ان کو بھی اس زمرے میں لائیے, کیونکہ وہ بھی اتنے پھلے پھولے نہیں ہیں, اور خاص کر 2 سال سے تو بالکل برا حال ہے ان کا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں, یہ ساری چیزیں سانجھے طریقے سے کرنے کی ضرورت ہے, اور طریقے سے, اور سب کا ہاتھ تھامنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم سب دیکھیں زندہ رہنا لازمی ہے. جتنے بھی غریب ہیں, غربا ہیں, یا آپ دیکھیے یہاں پہ آپ کی ٹور آپریٹرز ہیں, یا آپ کے ہاؤس بوٹ والے ہیں آپ کے سری نگر میں, یہ آپ کے شکارے والے ہیں بیچارے, کوئی نہیں کماتا ہے. آپ کے ریڈی والے ہیں, کوئی نہیں کماتا ہے. جتنی ریڈیاں بند ہو گئی, سب گھروں میں بیٹھے ہیں. جو دن میں کماتے تھے شام کو کھاتے تھے, ان کا کیا روزگار ہے؟ کس نے سوچا ہے؟ کون سوچ رہا ہے؟ ہاں, سماجی لیول پہ, سماجی سطح پہ بہت ساری ایسی آرگنائزیشن, آئی سلیوٹ دیم, بہت ساری ایسی آرگنائزیشنز ہیں اور انفرادی لوگ بھی ہیں, فرد بھی ہیں, جو اپنے اعتبار سے ان لوگوں کو مدد فراہم کرتے ہیں. بہت ساروں کا ذکر ہوتا ہے, ٹیلی ویژن پہ کبھی کبھی آتا ہے, اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ ان کا ذکر آ جائے یا اس کی چرچا ہو یا لوگ سنے کہ اس نے امداد کی ہے. ان کو برا لگتا ہے, اور ہم ان سب کا سلوٹ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ سب سلامت رہیں جو یہ مدد کرتے ہیں. سرکار بھی کرتی ہوگی کہ کسی زمرے میں مدد کرتی ہوگی, لیکن ایک ہولسٹک ویو لینے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم اس مشکل دور سے گزر کر جب حالات ٹھیک ہو جائے تب ہم دوبارہ سے اقتصادی معاملات میں جٹ جائیں اور اس جموں و کشمیر کی اقتصادیات کو آگے لے جائیں. بہت بہت شکریہ. Thanks for watching Kashmir News Service.